अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में मुझे देख रहे हों, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। नए दोस्तों का बहुत खैर मकदम, और जिन दोस्तों ने मेरी साथी मेरी पुरानी कोलीग अर्जुमन शाहीन के इंटरव्यू को सराहा, उनका बहुत शुक्रिया। आप लोगों की राय की मैं बहुत कदर करती हूँ और हमेशा मुझे आपकी राय का इंतज़ार रहता है। और दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसे अदाकार का इंटरव्यू सुनवाऊंगी जिन्होंने अपने तख्लीकी सफ़र का आगाज़ सदाकारी की दुनिया रेडियो पाकिस्तान हैदराबाद से किया, और फिर वो रंग और रोशनी यानी फिल्मी दुनिया तक पहुंचे और यहाँ उन्होंने अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया और तख्लीकी सफ़र की तमाम मुश्किलात को तय करते हुए वो बहुत जल्द सफ़े अव्वल में आन खड़े हुए। और ये हैं दराज कद खूबरो हीरो मोहम्मद अली। जाहिर है कि इनको मैं फिल्मों के वसीले से तवस्सुत से ही जानती और पहचानती थी, लेकिन जब मैं उनसे मिली तो मुझे यह अंदाज़ा हुआ कि जितने बड़े वो अदाकार थे उससे कहीं बड़े वो इंसान और एक बावकार शख्सियत थे। उनकी शाइस्तगी का अंदाज़ा आप लोग इससे लगा सकते हैं कि उनके साथ जो हीरोइनें काम करती थी यानी रोमांटिक रोल किया करती थी, वो भी उन्हें अली भाई कहा करती थी। लेकिन अदाकार मोहम्मद अली बहुत मुनफरिद नौइयत के हीरो के इन्होंने बहुत हल्की फुल्की रोमांटिक फिल्में भी की, जैसे आग, जैसे जानते नहीं, और बहुत संजीदा और ड्रामाई किरदार भी अदा किए, जैसे इनकी फिल्म थी इंसान और आदमी और आग का दरिया, और एक्शन फिल्में भी इन्होंने की। और अमूमी तौर पर इनको सभी किरदारों में इनके फिल्म बीनों ने बहुत पसंद किया। ये तकरीबन कोई 250 फिल्मों में काम कर चुके हैं, जैसे कि मैंने चंद एक फिल्मों का अभी नाम लिया: खामोश रहो, आग का दरिया, इंसान और आदमी, सायका। इसीलिए जब भी मैं अपने फिल्मी फनकारों और तख्लीककारों का तारुफ करवाती हूँ तो हमेशा ये कहती हूँ कि ये बहुत ही जौहरे नायाब हैं, बहुत दुर्रे नायाब हैं, ये लोग हीरे हैं। इनके मुजस्समे बनाकर अजायब घर में रखे जाने चाहिए ताकि हमारी आइंदा नस्लें अपनी सकाफती और फिल्मी विरसे के बारे में जान सकें। अदाकार मोहम्मद अली की एक इनफरादियत ये भी थी कि जिस वक्त ये अपने फिल्मी करियर के बिल्कुल उरूज पर थे तो इन्होंने अपनी साथी अदाकारा, फनकारा और बहुत ही खूबरू परी चेहरा ज़ेबा से शादी की। ज़ेबा भी उस वक्त अपने फ़न के उरूज पर थी, बहुत मकबूल हीरोइन थी। शायद आप में से कुछ लोगों को याद हो कि अरमान और हीरा पत्थर वगैरह इनकी बहुत मकबूल फिल्में थी। जिस वक्त वो बहुत कामयाब हीरोइन से एक बीवी बनी तो उनके बारे में अदाकार मोहम्मद अली ने क्या कहा, ये आप उनसे ही सुनिएगा। मैंने इन दोनों अदाकारों यानी ज़ेबा और मोहम्मद अली से अलग अलग इंटरव्यू किए हैं और मुझे बिल्कुल उनसे गुफ्तगू करके ये अंदाज़ा हुआ कि इन दोनों में बहुत ज़्यादा ज़हनी हम आहंगी थी, जबकि इस फिल्मी दुनिया में इस चकाचौंध कर देने वाली रोशनियों की इस दुनिया में, माहौल में ऐसा बहुत कम देखने में आता है। इंटरव्यू के बाद मोहम्मद अली ने मुझे अपना खूबसूरत सा घर दिखाया और मैं ये ज़रूर कहूँगी कि उनके घर की ज़ेबाइश उनकी खुश ज़ौक़ी की आईनादार थी। मैं 1993 में इन दोनों से मिली थी। उस वक्त फिल्मी सनत बिल्कुल ज़बूं हाली का शिकार थी। तवील मार्शल लॉ और अफ़गानिस्तान में जिहाद की वजह से पाकिस्तान का जो माहौल था उसमें तख्लीक का फ़न, सकाफ़त, सब कुछ पस मंज़र में जा चुका था। ये दोनों फिल्मों में काम नहीं कर रहे थे, लेकिन ये समाजी और अवामी फलाह बहबूद की सरगर्मियों से वाबस्ता थे। अदाकार मोहम्मद अली 19 मार्च 2006 में इंतकाल कर गए, लेकिन इन दोनों से मुलाकात का ये मंज़र, ये अहवाल आज भी मेरी यादों में पूरी तरह तरोताज़ा हैं। और अदाकारा ज़ेबा का इंटरव्यू मैं आप लोगों को पहले भी सुनवा चुकी हूँ। इस वक्त हाजिर है अदाकार मोहम्मद अली से मेरी गुफ्तगू, और इस गुफ्तगू का आगाज़ उन्हीं की एक बहुत कामयाब फिल्म आग का दरिया के एक मंज़र से होता है, और ये मुकालमा ज़ाहिर है आप लोग पहचान ही जाएंगे, उन्हीं की आवाज़ में है।
لیکن آج مجھے احساس ہوا کہ عزت تو میرے پاس بھی نہیں. میں تمہیں کیا دے سکتا ہوں؟ جاؤ، آج تم آزاد ہو شبنم. کہ میں جب آیا تھا نا فلم لائن میں تو سوٹ میں نے پہن رکھا تھا، بو ٹائی باندھ رکھی. اسٹوڈیو پہنچا تو اپنے آپ کو بالکل اجنبی پایا کہ ان میں کام نہیں کر سکتا. لیکن چونکہ فلم میں آ گیا تھا، فلمیں سائن کر لی تھیں، لہٰذا میں نے کہا سوچا یہ کہ یہاں پر تو اور تم اس کو بالکل نظر انداز کر دو. آپ سے خطاب کرو، چپڑاسی سے بھی آپ سے خطاب کرو، ہیئر ڈریسر سے بھی آپ سے خطاب کرو، ڈائریکٹر سے بھی آپ سے خطاب کرو. جب ہی یہاں آپ کی عزت ہو سکتی ہے، ورنہ عزت نہیں ہو سکتی. تو میں سمجھتا ہوں کہ میں نے جتنا بھی کیریئر گزارا ہے، میں نے اب ایک بات عرض کروں، میرے والد بڑے مذہبی آدمی تھے، وہ ناراض ہو گئے تھے میری فلم میں آنے سے. تو لیکن 6 مہینے انہوں نے دیکھا جس انداز سے مجھے کام کرتے ہوئے، تو مجھے ایک جملہ انہوں نے کہا تھا کہ بیٹے اگر میری عزت میں اضافہ نہیں کر سکتے تو کمی مت ہونے دینا. آج مجھے یہ فخر ہے اس بات کا کہ میں نے اپنے پروفیشن کو، ایک اداکار کو عزت بخشی، تو اپنے پروفیشن کو میں نے ڈگنیٹی دی ہے. تو وہ کون سی فلم تھی جس سے آپ کو بہت شہرت ملی پہلی مرتبہ؟ پہلی مرتبہ ماپارا جی مجھے ملی خاموش رہو سے شہرت. اس کے بعد میری جو دوسری فلم پبلک کے اندر سامنے آئی وہ تھی آگ کا دریا. اس میں نے ایک ڈاکو کا رول کیا تھا، اور وہ کچھ گیٹ اپ اللہ تعالیٰ نے ایسا اس کو بنا دیا کہ آج ان کے جتنے ڈاکو ہیں وہ اسی کو کاپی کرتے ہیں. کیا نام ہے تمہارا؟ نام شبنم ہے، لیکن اسی لہجے میں پوچھو. میرے نام سے واقف ہو؟ تمہارے کام کو جانتی ہوں، یہی کافی ہے. زندگی سے اکتا چکی ہو شاید. زندگی سے اکتانے والے دوسروں کی زندگی سے کھیلتے ہیں، اپنی سے نہیں. موت سے نہیں ڈرتی؟ موت سے ڈرتی تو ڈاکو بن جاتی، سوایا نہیں. زبان کو لگام دے. گالی دینی ہے. فلم کی دنیا میں آنے سے پہلے آپ کہاں تھے؟ میں جب مائیگریشن کے بعد پاکستان آیا تو حیدرآباد میں سیٹل ہوا، حیدرآباد سندھ میں، اور فکر معاش کے لیے پھر نوکریاں کیں. ایک گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ میں ملازم تھا، اور اس کے ساتھ ہی حیدرآباد میں ریڈیو کا قیام عمل میں آیا. تو جب ریڈیو کا قیام عمل میں آیا تو میں ریڈیو سے بھی منسلک ہو گیا، اور 56 سے میں نے پروگرام کرنا شروع کیے، اور اللہ تعالیٰ نے اس میں مجھے کافی کرم کیا میرے اوپر. پھر میں کراچی شفٹ ہو گیا. کراچی میں ڈرامہ آرٹسٹ کی حیثیت سے کام کرتا رہا، اناؤنسر کی حیثیت سے بھی میں نے کام کیا. تو ریڈیو ہی کے ذریعے ہمارے جو پہلے پروڈیوسر تھے میرے فلم میکر کریم فضلی صاحب، وہ بہت پرانے ICS کے آدمی تھے. تو وہ جب ریٹائر ہوئے تو انہوں نے فلم بنانے کا سوچا. تو میرا ڈرامہ انہوں نے ایک سنا تھا، تو مجھے بلایا انہوں نے اور پیشکش کی کہ میں اس میں کام کروں. تو میری پہلی پکچر جو ہے وہ چراغ جلتا رہا تھی، جس میں پہلی بار میرے ساتھ میری وائف زیبا بیگم نے بھی کام کیا، اور تقریباً 4-5 آرٹسٹ انٹروڈیوس ہوئے اس فلم میں. علی صاحب، چراغ جلتا رہا میں آپ نے ولن کا رول کیا تھا، جی. پھر آپ ولن سے ہیرو کیسے بن گئے؟ میں دراصل پہلے میں نہیں سمجھ پایا تھا اس بات کو. مجھے اس فلم کا جو ہیرو تھا اس میں کوئی پرفارمنس کا موقع ملتا نہیں تھا. تو میں نے فضلی صاحب سے کہا کہ میں یہ کروں گا. تو بعد میں پتہ چلا کہ جو ایک مرتبہ جس رول میں آ جاتا ہے تو وہ اسی رول میں پھر دوبارہ کاسٹ ہوتا ہے. تو 2-3 فلمیں تو میں نے کی ایز ولن. اس کے بعد جو کوئی میرے پاس ولن کے لیے آیا تو میں نے انکار کر دیا کہ بھائی مجھے کوئی اتنا اشتیاق نہیں ہے فلم میں کام کرنے کا. آئی کین گو بیک ٹو ریڈیو، لیکن کام کروں گا تو میں اپنے پسند کا کردار کروں گا. تو چنانچہ مجھے ایک فلم آفر ہوئی تھی اسی زمانے میں جب میں نیا تھا، غدار، جس کے اندر میں نے اپنے انتہائی سینئر ایکٹر سدھیر صاحب کے باپ کا رول کیا تھا، اس واسطے کہ مجھے وہ پسند تھا رول. وہاں سے یہ سارا چینج جو ہے انڈسٹری کے اندر پہلی بار آیا کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ جو شخص ولن کا کردار کرے وہ ہیرو نہیں ہو سکتا یا وہ کریکٹر ایکٹر نہیں ہو سکتا.
अली साहब, आपने बताया कि आपने रेडियो पर काम का आगाज़ किया, तो जब आप रेडियो से फ़िल्म की तरफ आए तो उससे कुछ मदद मिली आपको? बहुत मदद मिली। पहली बात तो ये कि ये मशहूर था कि कैमरे के सामने जाके आर्टिस्ट घबरा जाता है, ये है वो। लेकिन इसमें महापारा जी बात ये है कि जिस वक्त आप रेडियो के माइक के ऊपर भी जिस वक्त आप अदाकारी करते हैं, अदाकारी करते हैं, तो एक ख़ास वॉइस प्रोड्यूस करने के लिए आपको रेडियो के माइक्रोफोन के ऊपर भी अपने एक्सप्रेशन चेंज करना पड़ते हैं। चुनाचे हमें वो एक्सप्रेशन और आवाज़ की जो सहूलत हासिल थी, वो कैमरे के अंदर हमें कुछ मुश्किल नज़र नहीं आई। अली साहब, आपके बारे में एक तासुर ये है कि फ़िल्म में लाउड डायलॉग बोलने का ट्रेंड आपने दिया है। ट्रेंड मैंने ज़रूर दिया ड्रामे के अंदर, लेकिन बिला वजह चीखने का ट्रेंड मेरा नहीं है। मैं ड्रामे में जहाँ पर हाई पिच पर जाना होता था वहाँ ज़रूर जाता था, लेकिन आज मुझे एहसास हुआ कि इज्जत तो मेरे पास भी नहीं। मैं तुम्हें क्या दे सकता हूँ? जाओ, आज तुम आजाद हो शबनम। जहाँ जी चाहता है चली जाओ, चली जाओ। यूँ तो आपने सैकड़ों किरदार अदा किए हैं, लेकिन कोई ऐसा किरदार जिसे समझने में आपको दुश्वारी पेश आई हो? मुझे समझने में दुश्वारी पेश जो मैंने अर्ज़ किया था महापारा जी के खामोश रहो में पेश आई, क्योंकि जैसे मैंने लफ्ज़ों में मैं कह नहीं सका आपसे, जैसा वो किरदार था, अगर उस किरदार को बैलेंस करके और पूरा एक्यूरेसी के साथ मैं न करता तो नीचे से एक पिम्प की हैसियत से ना रहा जाता। लेकिन उसको मैंने अदा इस अंदाज से किया है कि अवाम ये महसूस कर सकें कि जो ये कह रहा है इसका दिल वो नहीं कह रहा। मसलन मुझे आज तक उसका एक जुमला याद है कि उदास बैठा है, तो वो खानम पूछती हैं क्या बात है जमाल, तुम बहुत उदास बैठे हो? कहते कोई बात नहीं खानम, ना आपने जंजीर पहनाई है न पर काटे हैं, बस उड़ने की ताकत छीन ली है, जहन से आज़ादी का तस्वुर मिटा दिया है। बहुत सी फिल्में हैं अपना इंसान और आदमी। रजिया, मैं तुम्हें बचाने की पूरी कोशिश करूंगा, अपनी सारी काबिलियत सर्व कर दूंगा, लेकिन परेशानी है तो सिर्फ इस बात की कि फैसल अदालत में इफ्तिगासा की तरफ से सरकारी वकील की हैसियत से पेश होगा, यानी बेटा अपनी मां को मुजरिम साबित करके उसकी मौत का सामान मुहैया करेगा। तेरे नाम पर मिटेगा दिल जार, याद रखना तू जहां कहीं भी जाए। इंसान और आदमी तो इसलिए भी एक इम्पॉर्टेंट फिल्म है कि उस वक्त ज़ेबा बेगम जो हैं वो रोमांटिक हीरोइंस में टॉप पर शुमार होता था उनका, लेकिन उसमें उन्होंने मुझे मेरे साथ यंग टू ओल्ड रोल किया था, जो मैं बड़ा डर रहा था कि हो सकता है आवाम इनको बुढ़ापे के किरदार में पसंद न करे। लेकिन साहब वो पिक्चर सुपर हिट हुई, और उसके बाद से जो इस किस्म की फ़िल्मों का वो शुरू हुआ, मसलन इंसाफ और क़ानून मेरी एक पिक्चर है वो बहुत हिट हुई, सलाखें एक पिक्चर है वो बहुत हिट हुई, एहसास एक फ़िल्म है वो बहुत हिट हुई, और बेशुमार फ़िल्में हैं जो मेरी फ़िल्म मेकर्स के कैलकुलेशन के मुताबिक फ़िल्मों का रेशो हमारा, मेरा और ज़ेबा बेगम का 79% कामयाब है। तो अली साहब, इतनी कामयाब फिल्में करने के बाद ये कैसे मुमकिन है कि अब आप कुछ नहीं कर रहे? हमारी बदकिस्मती ये है हिंदुस्तान और पाकिस्तान की कि न पाकिस्तान इंदर सभा से निकल रहा है, न इंडिया इंदर सभा से निकल रहा है। अब ये चूँकि हमारे फिल्मों की बैकग्राउंड जो है वो इंदर सभा है, इसी वास्ते काला देव जो था वो आज तक विलन है। एक परी जो थी आपकी हीरोइन को आज तक खूबसूरत होना चाहिए, शहजादा था वो भी खूबसूरत है, वो हर फड्डे में टांग अड़ाता था, आज तक यही सूरत हाल है। लिहाजा इन फिल्मों में मैं काम नहीं करता, लेकिन मैंने अपने आप को, या ज़ेबा बेगम ने आज तक अपने आप को रिटायर डिक्लेयर कभी नहीं किया। आइंदा भी अगर कोई अच्छा स्क्रिप्ट आया तो मैं ज़रूर काम करूँगा।
آپ کی بیگم زیبا جی ماشاءاللہ جس وقت آپ نے ان سے شادی کی تو وہ اسکرین کی ملکہ تھیں، آپ نے انہیں جب گھر کی ملکہ بنایا تو یہ تجربہ کیسا رہا؟ یہ تجربہ دیکھ لیجیے 27 سال ہو گئے ہیں آج میری شادی کو، اور آپ کو ایسے ہی لگے گا جیسے ایک آدھ دن ہوا ہے شادی کو۔ اچھا، اللہ کا شکر ہے۔ دیکھیے شادی جو ہے نا ماں پارا جی، وہ بہت سی سیکریفائزز کی بات ہوتی ہے۔ اگر آپ دونوں اپنی اپنی پرسنالٹیز پہ اڑے رہیں گے تو زندگی اجیرن ہو جائے گی، لیکن اگر ایک دوسرے سے کمپرومائز کر لیں گے، ایک دوسرے کی بات مانیں گے تو 27 سال بڑی آسانی سے بیت جائیں گے۔ آپ نے ان پر کبھی پابندی تو نہیں لگائی، یا کوئی پابندی لگائی آپ نے شادی کے بعد؟ کوئی پابندی نہیں، آج بھی وہ آزاد ہیں، آج بھی ان کے جو کام ہیں ان میں میں دخل نہیں دیتا، میرے کاموں میں وہ ضرور دخل دے سکتے ہیں۔ نہیں، میرا مطلب تھا کہ اداکاری چھوڑنے پر یا جی نہیں، قطعی نہیں۔ اچھا، ہم نے آپ کو چھوٹی اسکرین پر مرثیہ پڑھتے بھی دیکھا بارہا۔ میں عرض کرتا چلوں کہ میں جڈ بخاری صاحب کو اپنا اسپریچول فادر سمجھتا ہوں، اور جو کچھ میں ہوں میں اسی شخص کی وجہ سے ہوں۔ تو بخاری صاحب ہر محفل میں مرثیے کی مجھے لے کر جایا کرتے تھے، اور باقاعدہ نوٹ کراتے تھے کہ میری ادائیگی جو ہے اس کو غور سے سنا کرو۔ اور اس کے بعد اکثر جگہ ایسا ہوا ہے کہ جہاں مرثیہ پڑھنے کے لیے بخاری صاحب کو بلایا گیا ہے تو بخاری صاحب نے کہا کہ نہیں محمد علی تم پڑھو آج، تو وہاں پر ایک جھجک جو ہے بخاری صاحب کے سامنے اور آڈینس کے سامنے وہ دور ہوئی۔ پھر میرے اساتذہ میں ماں پارا جی بھی، ایک تو بخاری صاحب شامل ہیں، صوفی تبسم صاحب شامل ہیں، جوش صاحب شامل ہیں، تو اس طرح میری جو رہبری ہوئی اس نے مجھے زیادہ تقویت پہنچائی، اور میں مرثیہ بھی اتنے ہی ڈوب کر پڑھتا ہوں جتنا کوئی ڈوب کر کردار کرتا تھا۔ سب مر چکے، اب کس کے لیے سر نہ کٹائیں، ایسے نہیں بچھڑے کہ جو اکبر چلے آئیں، کس طرح سے اس یوسف گم گشتہ کو پائیں، بے ان کے نہ کھانے کا نہ پینے کا مزہ ہے، فرزند سلامت ہو تو جینے کا مزہ